کو नोट कर लें, जादू के लिए ये आयात रोजाना एक मरतबा पढ़ा करें जी। सब लिखें इसको। सूरा है अल आराफ, सूरा अल आराफ जी 8वां पारा है, 8वां पारा जी और इसकी आयात हैं 54, 55, 56 3 आयतें हैं। जी पढ़ देता हूं। इन्ना रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श युग़शिल लैला अन्नहारा यत्लुबुहु हसीसन वश्शम्सा वल क़मरा वन नुजूम मुसख़्ख़रातिन बिअम्रिही अला लहुल ख़ल्क़ु वल अम्र तबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन उदू रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफ़िया इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन वला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि बअद इस्लाहिहा वदूहु ख़ौफ़न व तमअन इन्ना रहमतल्लाहि क़रीबुम मिनल मुहसिनीन। ये सारे लोग एक मरतबा दिन में इसको पढ़ना शुरू अच्छा, कर। मेरे डिलीवरी जो बेटा पैदा हुआ था उसका नाम मोहम्मद रखा, मोहम्मद बिन अफजल। तो सब कह रहे इस वजह से बीमार हूँ। बिल्कुल झूठ बोलते हैं। आपने बहुत अच्छा और प्यारा नाम रखा है। ये बकवास करने वाले लोग ऐसी बातें करते रहते हैं। चल अच्छा, दूसरा नमाज की पाबंदी के लिए इस्लाम की नमाज ना बेटा छोड़ें, वही आपकी मुश्किलें हल करेगी। अगर बीमारी में नमाज भी छूट गई तो सब कुछ तबाह हो जाएगा। नमाज पढ़ें, जिस हाल में पढ़ें। अगर सुन्नते नफल नहीं पढ़े जाते, सिर्फ फर्ज ही पढ़ें और दुआएं रोक रोक कर अल्लाह से अपने करें। इंशाअल्लाह अल्लाह मुश्किल हल करेगा। चलो ठीक है। करम फरमाए। मौलाना, जादू के हवाले से आपने जो 3 आयात मुबारका बताई हैं 54, 55 और 56, ये पढ़नी कब है? ये पढ़नी है 24 घंटों में, जिस वक्त जी चाहे पढ़। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी साहब है सर? जी आ गए जी मौलाना, तशरीफ फरमा है जी, पूछिए। जी जाकतरी बोल रहा हूँ, खिप्रो जिला सांगड़ से। खिप्रो जिला सांगड़ से आप बात कर रहे हैं, सिंध से। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। फरमाइए, क्या पूछेंगे मौलाना से? ये गौर से सुनने का मसला है कि आदमी जो है कानूनी मामलों का माहिर हैं? कानूनी मामलात का हाँ हाँ। लोग उसके पास आते हैं अपने मसाइल जी जी कि ये फिलहाल मसला हल कर दीजिए। अच्छा, वो मसाइल जो है वो जायज भी होते हैं, नाजायज भी होते हैं, जी जी कानूनी भी होते हैं और गैर कानूनी भी होते हैं। जी जी। तो इस तरह से उनका अच्छा, उसके लिए यानी ऑफिस में खर्च करने के लिए वो रिश्वत के तौर पर पैसे भी देते हैं। जी ठीक है। वो खर्च करता रहता है, उनमें से कुछ ऑफिस में देता जी है, जी जो है वो अपनी जात का खर्च करता है पैसों में से। जी जी। अच्छा, उसकी औलाद दीनदार है, हाँ हाँ। वो इस मामला का जो है उनको एतराज है। अच्छा, इस तरह से जो आदमी कस्टमर्स हैं, उनसे राब्ता करने वाले, उनसे अगर औलाद का राब्ता हो जाता है तो उनको मना करते हैं कि जनाब इस तरह से। चले ठीक है, आपका सवाल समझ गया। मैं मौलाना के लिए अभी आगे चल रहा है मामला। आपकी बात समझ गया, आप जरा रुकिएगा, खुलासा करके मुझे समझा। आप ये समझ लें कि भाई वकील है जी। वकील के पास लोग आते हैं, जो मुजरिम होते हैं वो भी आते हैं, जो नहीं मुजरिम होते वो भी आते हैं। दास्तान एक ही जैसी है। बाज़ औक़ात वकील को पता भी होता है कि ये बंदा वाकई मुजरिम है, फिर भी उसकी पुष्ट पनाही के लिए और उसके मुकदमे को ले लेता है, क्योंकि उसके रोटी रोजे का मसला है। आप भाई कह रहे हैं कि जब वो इस तरह के कानूनी मशवरे देता है, नाजायज लोगों को भी, गलत लोगों को भी और मुजरिम लोगों को भी, तो उसके घर वाले या अजीजो अकारब उसको बुरा भला कहते हैं, तो उसके मुतल्लिक भाई सवाल करें। यही सवाल है ना आपका? यही सवाल है, मतलब सवाल आगे है, थोड़ा असल सवाल आगे। अच्छा, तो इस तरह से जो उसका अचानक इंतकाल हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाता है। जी ठीक है। अब जो है जो रुकूम तो हिसाब किताब करके गया है वो तो ठीक है। अच्छा, जिनकी रुकूम रही हुई है वो जो है उस दीनदार औलाद को पकड़ लेती है कि जनाब आप वारी वारिस हो, जी जी, थोड़ी तौर पर पैसे अदा करो। हाँ हाँ। और न तो गठे में उसने कोई चीज ऐसी छेड़ी है हाँ हाँ कि उसको बेच कर वो कर्जा अदा किया जाए। ठीक है। अब उन दीनदार औलाद को परेशान लोग कर रहे हैं कि जनाब पैसे आपको देने, क्योंकि आपके उसके औलाद हो। जी जी। तो अब ये पैसे जो यानी कि वो गलत काम में रिश्वत में खर्च हुए, हाँ हाँ, वो पैसे जो है वो दीनदार औलाद पर देना जो है लाजिम है, किसी भी हालत में उनको देना है। चले आपकी बात को हम इस तरीके से करते हैं कि किसी बंदे ने अपना काम निकलवाने के लिए किसी बंदे के जरिए पैसे दिए थे जी। अब इत्तेफाक से वो बंदा मर गया जी। अब वो रिश्वत के पैसे जिस बंदे के पास चले गए, जब तक उस पर चढ़ाई न की जाए वो काम नहीं करता। अब चढ़ाई करने वाला जो है वो अल्लाह के पास पहुंच गया, तो अब वो वर्षा तकाजा करते हैं कि हमारे पैसे अदा किए जाएं, क्योंकि हमारा काम तो हुआ नहीं। अब उनके काम को पाया तकमील तक पहुंचाने वाला कोई बंदा है भी नहीं। यही सवाल है ना आपका? यही सवाल। हाँ ठीक है जी।
بتائیں نا پھر اب کیا پوچھا میرے بھائی یہ کہتے ہیں کہ فرض کریں ایک بندہ کسی بندے کو پیسے دیتا ہے XYZ کو اور کہتا ہے کہ میرا یہ معاملہ حل کروا دو، یہ لو ₹1,00,000 میرا تبادلہ کروا دینا. کسی کو اس نے ₹1,00,000 دے بھی دیا تبادلے کے لیے، اس نے حامی بھر بھی لی، لیکن وہ بندہ جو پیسے دینے والا تھا، درمیان والا بندہ تھا، وہ انتقال کر گیا. اب جس بندے نے پیسے دیے اس کا تو ابھی کام ہوا نہیں ہے، اور اس کا کام وہ کروا بھی نہیں سکتا، کیونکہ یہ رشوت کا جو کام ہے یہ بغیر لکھت پڑھ کے ہوتا ہے، باہم اعتماد پہ جو دنیا کا رواج چل رہا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ چونکہ ہم نے آپ کے بزرگ کو، بھائی کو، والد کو ₹1,00,000 یا جتنے بھی پیسے تھے وہ دیے تھے، ہمارا چونکہ کام نہیں ہوا وہ ہمارے پیسے دیے جائیں. وہ سندھ والا بھائی یہی کہتا ہے کہ ہم پیسے کہاں سے ادا کریں. یہ قرض کی شکل نہیں ہے نا مولانا. ایک تو قرض کی شکل ہے نا کہ آپ نے کسی کو پیسے دیے اور وہ فوت ہو گیا، اس کے ورثہ کہتے ہیں کہ بھی میت کی طرف جو پیسے ہیں وہ ہم سے حساب کتاب کر لیں، ہم یہاں بیٹھیں. اور ایک پیسے ہیں کہ اس نے کسی اگلے کام کے لیے کسی بندے کو دیے. طاہر بھائی اگر اس میں بات یہ ہے کہ وہ پیسے جو اس نے لیے تھے کسی کو دینے کے لیے وہ آگے دے چکا ہے، اس کا ہو گیا انتقال، کام ہوا یا نہیں ہوا، پھر تو اس کے وارثوں سے اس کا مطالبہ کرنا غلط ہے. کیسے اس کا تو کوئی علم بھی نہیں ہے کہ وہ اور ان کے علم میں بھی نہیں، یہ بھی علم میں نہیں ہے کہ پیسے دیے ہیں یا نہیں دیا ہے، کیا نہیں دیا ہے. کیونکہ ان کا آپس میں واسطہ ہوتا تھا، درمیان میں اولاد کو وہ یعنی خفیہ رکھتے تھے، کیونکہ اگر اولاد کو پتہ چل جاتا تھا تو پھر وہ والد صاحب کو بھی روکتے تھے اور ان کو بھی روکتے تھے کہ بھائی اس سے جو ہے اولاد تو روکتی تھی، برا جانتی، معاملہ خراب ہو جاتا ہے، پھر اپنے تعلقات خراب ہوں گے، کل یہ کام سرکاری ہوگا نہیں ہوگا تو پھر آپ ہمارے پاس آؤ گے اور معاملہ خراب ہو جائے گا، اپنے تعلقات خراب ہو جائیں گے. اس وجہ سے آپ یہ پیسے وغیرہ مت دو. اس لیے جو یہ سب کچھ سننے کے بعد بھی دیتے تھے پیسے چاہیے تو نہیں کہ ان پر یہ تاوان پڑے، اور وہ بولتے پھرے کیوں دیے تھے جب آپ کو پتا تھا کہ کیا پتا یہ فوت ہو جائے. ناجائز مقاصد حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ تو خرچ کرتے ہیں نا. نہیں، غلط تنگ کرتے ہیں. بس وہ انہوں نے بھی حرام کے لیے دیے تھے اور اس نے شاید آگے دے دیے ہوں، یا کدھر گئے وہ پیسے، اولاد بیچاری یہ کیوں بھگتتی پھر. مولانا فرما رہے ہیں کہ اولاد کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، اس طرح کے معاملات جو ناجائز معاملات کی رقم ہے وہ انہوں نے اپنی مرضی سے اپنے حساب سے منع کرنے کے باوجود دی ہے، وہ خود ہی مجرم ہے اور خود ہی اس کی سزا بھگتیں گے. بس اچھا، منع ان لوگوں کو ہوئی ہے جن کا اولاد کو پتہ چلا ہے، جن معاملات کا اولاد کو پتہ ہی نہیں چلا ان کو تو ظاہر ہے کہ منع بھی نہیں ہوئی ہے. نہیں، منع تو نہیں ہوئی، لیکن ان سے پوچھ کے تو نہیں نہ دیے، یا کسی جائز کام کے لیے نہیں دیے یا قرض کے طور پر نہیں دیے، وہ تو اپنے کاروبار کے لیے یا اپنی جان چھڑانے کے لیے یا اپنے مسائل کے حل کے لیے پیسے دیے تھے. جائز ناجائز قانونی غیر قانونی مقاصد حاصل کرنے. اب وہ تو سمجھے کہ جتنی دیر بندہ زندہ تھا اپنی سروسز کے پیسے لے کے مر گیا، اب مر گیا وہ بیچارہ، اللہ اسے. آپ یہی دیکھیں نا، اس کی ایک تھوڑی سی بہتر مثال مولانا ہم یہ دے سکتے ہیں. اگر کوئی آدمی کسی وکیل کو جائز طریقے سے وہ بیٹھا ہے، اس کو 2-4 ہزار روپے اپنے مقدمے کے لیے دیتا ہے اور اتفاق سے وہ وکیل مر جائے تو اس کا تو کوئی اسسٹنٹ ہے نہیں، وہ ظاہر ہے کہ ورثہ سے بھی نہیں تقاضا کر سکتا، اس نے تو سروسز ادا کرنی تھی اگر وہ زندہ رہتا. اور مقدمہ ہارا بھی جا سکتا ہے، اس میں بھی وکیل پیسے واپس نہیں کرتا، وہ بھی ہو سکتا ہے، بندہ مر بھی سکتا ہے، لیکن اس کی نیت کے اندر تو کوئی کھوٹ نہیں تھا نا کہ میں نے اس کے پیسے دبا لینے، اس کو سروسز نہیں دینی. وہ کرتا تھا جیسے بھی تھا غلط چلتے. اب وہ مر گیا تو وارثوں کو کیوں تنگ کرتے؟ وارث تو پہلے ہی ناراض تھے، کیسے کاروبار نہ کرو. جی، اس طرح کا کوئی ریٹرن میں آپ دے سکتے ہیں؟ آپ اگر ہمیں ریٹرن میں سوال بھیجیں گے تو ہم انشاءاللہ ریٹرن میں جواب دے دیں گے. یہ ایڈریس آپ کا ریٹرن میں دینے کے لیے آپ صرف یہی ہمارا ایڈریس جو ہے یہ لکھیں، مرکز الحرمین الاسلامی، مرکز الحرمین الاسلامی، گول بہار کالونی، مین ستیانہ روڈ، گل بہار کالونی، مین ستیانہ روڈ، فیصل آباد پاکستان. آپ اپنا سوال تحریری طور پر بھجوا دیں گے تو ہمارے شیخ مفتی جو ہے نا آپ کو لکھ کے جواب دے دیں گے. اللہ خیر سے رکھے. المرکز الحرمین، اچھا المرکز